अस्सलाम वालेकुम। पेप्सी, नया नाज़माबाद, कोटली लाइंस, डायमंड सुपर मार्केट एंड जैज प्रेजेंट्स वर्ल्ड कप और हम सब बहुत खुश हैं क्योंकि जिस तरीके से पाकिस्तान क्रिकेट टीम परफॉर्म कर रही है, एक और पाकिस्तान की जीत यकीनी अगेंस्ट स्कॉटलैंड। जबरदस्त किस्म की बैटिंग, पहले बाबर आजम की निफ सेंचुरी, उसके बाद शुएब मलिक ने जो बर्क रफ्तार निफ सेंचुरी बनाई सिर्फ 18 गेंदों पर, और पाकिस्तान टीम अब जीत के बिल्कुल दहाने पे खड़ी हुई है और पाकिस्तान टीम मैच जीत गई है। इस तरीके से वेरी वेल प्लेड पाकिस्तान, जबरदस्त पाकिस्तान की परफॉर्मेंस। कितने रन से जीता? 72 रन से फतह हासिल किए पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने। वेरी वेल प्लेड पाकिस्तान। अपने पांचों मैच अपने ग्रुप के पाकिस्तान ने जीते और शाहीनों की परवाज पूरे वर्ल्ड कप के दौरान टेक ऑफ जो किया था, तो फिर माशाल्लाह उसी तरीके का टेक ऑफ 14 तारीख को होने वाले फाइनल में भी अल्लाह ताला रखें और हमारी टीम सुरखुरूर होकर वापस आए, यही हम सब की दुआएं। वेरी वेल प्लेड पाकिस्तान। आज पहले बैटिंग की थी पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने टॉस जीतने के बाद और 189 रन स्कोर किए थे। बड़ा ध्यान से आगाज था, लेकिन एंड में जाके जो पाकिस्तान का कोई एक बैट्समैन भी ऐसी बारी लेता है कि स्कोर को रेस्पेक्टेबल नहीं बनाता बल्कि चैलेंजिंग बना देता है। 189 आज भी हम करने में कामयाब हुए। वेरी वेल प्लेड बाबर आजम वंस अगेन, और बाबर आजम के लिए एक और तालियां के बाबर आजम इंडिविजुअली इस वर्ल्ड कप के लीडिंग रन स्कोरर हो गए। पाकिस्तान का जबरदस्त बैट्समैन है। बहुत सारे लोग बात कर रहे थे उनको क़यादत दी जाएगी तो हो सकता है कि उनके गेम पे फर्क पड़ेगा, लेकिन बाबर जितने मेंटली टफ हैं ये उन्होंने साबित करके दिखाया, बल्कि बहैसियत कप्तान उनकी परफॉर्मेंस का ग्राफ और ऊपर चला गया। इवन कि विराट कोहली ने जितनी निफ सेंचुरियां स्कोर की थी, इतने मैचेस बहैसियत कप्तान वो बाबर आजम ने अभी से वो रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और कई सारे रिकॉर्ड, फास्टेस्ट 2500 रन हो, फास्टेस्ट 2000 रन हो, फास्टेस्ट 1000 रन हो। बाबर आजम फख्रे आजम पाकिस्तान के, जिस तरीके से वो बैटिंग कर रहे हैं, लाजवाब किस्म की बैटिंग बाबर आजम की जानिब से दिखाई दे रही है। आज 190 रन का हदफ दिया था। इस तरह ये पॉइंट्स टेबल पे पाकिस्तान क्रिकेट टीम ऑन टॉप विद 5 मैचेस इन 5 विक्ट्रीज। 10 पॉइंट, रन रेट भी पाकिस्तान का सबसे बेहतर हो गया। न्यूजीलैंड टीम आज अफगानिस्तान को शिकस्त देने में कामयाब हो गई। ये वो मैच था कि जिस पर सबकी नजरें थी। मैं आता हूं, पहले तो सेलिब्रेशन पाकिस्तान की होनी चाहिए कि पाकिस्तान की आज शानदार जीत रही। यहाँ पे शुएब मलिक की जो बैटिंग थी वो भी बड़ी लाजवाब थी। ये सानिया मिर्जा बैठी हुई थी स्टैंड में और तालियां बजा रही थी मुसलसल, और शुएब मलिक दो छक्के जिस तरह की उन्होंने बैटिंग की। जब हमारी टीम जीतती है हमें बहुत सारी खुशियां होती हैं, हम बहुत सारी खुशियां सेलिब्रेट करते हैं और ये सेलिब्रेशन का वक्त है। हमने अपने ग्रुप के अंदर टॉप किया, कोई एक टीम भी हमारे सामने खड़ी नहीं हो सकी। न्यूजीलैंड ने थोड़ा टफ टाइम दिया था, अफगानिस्तान ने हमें थोड़ा सा टफ टाइम दिया था, लेकिन इंडिया तो हमारे सामने खड़े भी नहीं हुए थे। और इंडियन टीम आज वर्ल्ड कप से बाहर हो गई, मेजबान टीम। इस पर मैं आने वाले वक्त में बात करूंगा क्योंकि जैसे ही मैंने प्रोग्राम शुरू किया उसी के साथ मुझे ब्रेकिंग भी देनी पड़ी कि पाकिस्तान की शानदार फतह। वेरी वेल डन शाहीन शाह अफरीदी की आज पर जबरदस्त बॉलिंग। आज शादाब की बॉलिंग भी बड़ी जबरदस्त थी कि जिन्होंने पहले 3 ओवर में सिर्फ 3 रन दिए हुए थे और जो कमांड के साथ उन्होंने गेंदें की थी बहुत ही जबरदस्त थी। पाकिस्तान के तमाम ही बॉलर्स जबरदस्त खेल रहे हैं। आज पाकिस्तान ने अपने विनिंग कॉम्बिनेशन को नहीं छेड़ा। 5 मैचों में सेम टीम खेली पाकिस्तान की जानिब से, और शायद ये बड़ा दानिशमंदाना फैसला था क्योंकि अगर इस मैच में हम किसी को चेंज करते उसके बाद जो जुमेरात को हमारा सेमीफाइनल होगा अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, उसमें दोबारा उनको लेकर आते तो शायद कहीं ना कहीं मोमेंटम बदलने वाली बात होती। पाकिस्तान सेम टीम के साथ गया। वेरी वेल प्लेड पाकिस्तान। थोड़ी सी बात कर लेते हैं आज जो मैच खेला गया अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान। कल तक बहुत सारे लोग, मैं भी उसमें शामिल था, क्योंकि खौफ जरूर पाया जाता था कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल कहीं ना कहीं लक्ष्मी जो करार दी जाती है टीम इंडिया, उनको लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन बड़ा जेन्युइन मैच खेला गया। इस पे आईसीसी मुबारकबाद की मुस्तहिक है। आज न्यूजीलैंड के ट्रेंट बोल्ट हो, साउथी हो, जिन्होंने जिस तरीके की बॉलिंग की थी, सिर्फ 124 रन तक महदूद किया था अफगानिस्तान क्रिकेट टीम को, और 11 गेंद कबल 8 विकेट से फतह हासिल की और 11 गेंदें भी बचा के लेकर गए। और यही जीत इस वक्त 1.25 अरब आबादी दुआ कर रही थी कि किसी तरीके से अफगानिस्तान की टीम जीतने में कामयाब हो जाए। एक बहुत ही अफसोसनाक खबर ये थी कि चीफ क्यूरेटर अबुधाबी क्रिकेट स्टेडियम मोहन सिंह, वो जब सुबह उठ नहीं सके बल्कि मुर्दा हालत में पाए गए। आपको याद होगा वर्ल्ड कप जहां बॉब वुलमर जब पाकिस्तान आयरलैंड से मैच आ रहा था तो भी इसी तरीके की सूरत हाल हुई थी। जहानी बॉब वुलमर को आज भी हम मिस करते हैं। उनकी बड़ी खिदमात थी पाकिस्तान क्रिकेट के लिए, ज़बरदस्त अंदाज से वो पाकिस्तान टीम को लेके चले थे।
मोहन सिंह वो भी जो है वो तबीयत खराब हुई होगी, लेकिन अब तक कोई रीज़न नहीं आया है। मैं अब लास्ट भी जो मैंने मीडिया चेक किया उसमें भी कोई ऐसा रीज़न नहीं था कि मोहन सिंह की वफात की क्या वजह है, वो किस वजह से वो इंतकाल कर गए, ये बिल्कुल भी पता नहीं चल सका। भारत से उनका ताल्लुक है। पिच उन्होंने जो बनाई थी, मेरे ख्याल है दोनों टीमों के लिए इक्वली वो पिच थी, उसमें तमाम चीज़ें मौजूद थी। तबीयत ख़राब हो गई होगी, लेकिन उसकी तहकीकात हो रही है, सामने आ जाएगा। तो जहाँ अच्छी खबर पाकिस्तान मैच जीत गया, वहीं मोहन सिंह की वजह से हम सब अफसोस में हैं कि एक आदमी जो पिचेस बना रहे थे, बड़ा काम कर रहे थे, तो वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। खैर, सब ने एक दिन जाना है, मोहन सिंह का यही टाइम था, ये बिल्कुल हम इस चीज़ को समझ सकते हैं। इस वक्त तस्वीर भी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं मोहन सिंह की। ये मोहन सिंह थे कि जो चीफ क्यूरेटर थे अबुधाबी क्रिकेट स्टेडियम के। मैंने एक मरतबा मोहन सिंह का इंटरव्यू किया था और उस वक्त एंडी एटकिंसन जो पिच के एक्सपर्ट हैं, जो पाकिस्तान में भी पिच बनाने आए थे, वो चीफ क्यूरेटर थे अबुधाबी क्रिकेट ग्राउंड के, और मोहन सिंह उनके असिस्टेंट थे। तो एंडी एटकिंसन उस वक्त हमसे बात नहीं कर सके थे, इंग्लैंड और पाकिस्तान की सीरीज थी, तो मैंने मोहन सिंह से बात की थी। उस वक्त ये खासे यंग थे और खासी यंग एज में ही मोहन सिंह इस दुनिया में नहीं रहे। अफसोस है हम सबको इस चीज़ का। जहां हम खुशियां मना रहे हैं वहां पे जाहिर सी बात है ये कोई ऐसी खबर नहीं थी कि जिसको हम सेलिब्रेट कर सकें, और ना ही हम ऐसी कौम है कि इंडिया बाहर हो गया तो हम बहुत ज़्यादा जश्न मना रहे होंगे। इंडिया के टूर्नामेंट में होता तो शायद हमारा इंटरेस्ट और भी ज़्यादा डेवलप हो रहा होता। जो भी आया, हार्ड लक इंडियन फैंस से और इंडियन क्रिकेट टीम से। बहुत ताकतवर टीम है इंडिया, इसमें कोई दो राय नहीं है। इंडियन कौम बहुत खेल की दीवानी है। अनफॉर्चुनेटली आपकी टीम सेमीफाइनल में नहीं पहुंच सकी। 4 टीमों ने पहुंचना था। वो जो इब्तिदाई 2 मैचेस आपकी टीम खराब खेली थी, उसके बाद से फिर कम बैक नहीं हो सका। फिर अफगानिस्तान के मैच के हवाले से मुख्तलिफ बातें आती रहीं, और फिर जब अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह को तब्दील किया गया तो और बहुत सारी सूरत हाल जो है वो क्लियर हुई कि ड्यूरिंग टूर्नामेंट कैसे तब्दील कर दिया गया। अभी तो बड़ा क्रूशल मैच बाकी है अफगानिस्तान का, उनके सेमीफाइनल में पहुंचने का मौका भी है। उनसे न्यूजीलैंड से उनका मैच बाकी था, उससे पहले उनके क्रिकेट बोर्ड के सरबराह को चेंज किया गया। और इस वक्त मुख्तलिफ किस्म की खबरें हैं, लेकिन हमारे लिए खुशी की खबर यह है कि पाकिस्तान टीम ने अपने पूल में टॉप किया और अब जुमेरात को वो ऑस्ट्रेलिया से सेमीफाइनल खेलेंगे दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में, जबकि पहला सेमीफाइनल अबुधाबी क्रिकेट स्टेडियम में इंग्लैंड और न्यूजीलैंड की टीमों के दरमियान खेला जाएगा। चलें जी, जीत पे हम बात करेंगे। हमारे तमाम एक्सपर्ट्स हैं हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद हैं। पाकिस्तान के फॉर्मर इंटरनेशनल क्रिकेटर, अपने वक्त के जबरदस्त मिडिल ऑर्डर बैट्समैन, क्रिकेट एनालिस्ट, कमेंटेटर सईद आजाद साहब। थैंक यू वेरी मच सईद भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। इस जानिब आ जाता हूँ तो फिर हमारे टाइटल स्पॉन्सर भी हैं और इनके जो तबसरे हैं वो भी बड़े ज़बरदस्त हैं, विद शायरी। वो भी हमें जो है वो फ्लेवर मिलता है अपने प्रोग्राम के अंदर। इसके साथ साथ टॉप फ्रेंचाइज कोटली लाइंस के ओनर हैं खालिद ज़िया साहब। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद ज़िया साहब। हम तो हमेशा आपकी बहुत इस हवाले से भी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं कि कश्मीर प्रीमियर लीग से जुड़ना, जो हमारी मार्केट बहुत इतनी बड़ी नहीं है, पैसे कितने आएंगे कितने नहीं आएंगे, PSL भी होता है हमारा, वहाँ पर आप खड़े हुए, कश्मीर हमारा अटूट अंग है और हम बिल्कुल आपको इस सिलसिले में बहुत मुबारकबाद भी पेश करते हैं। जबकि उनके बराबर में तशरीफ रखते हैं ग्रेड 2 क्रिकेट खेली, ज़बरदस्त किस्म की क्रिकेट खेली। एलाइड बैंक के खिलाफ एक मरतबा जो रमीज़ राजा साहब ने टीम बनाई थी, फंस गए थे ये बैटिंग के अंदर, और अताउर रहमान ने इनको उस वक्त बोल्ड किया था जब ये स्टेट बैंक की नुमाइंदगी कर रहे थे ग्रेड 2 टीम में। लेकिन जो इनकी खिदमात स्टेट बैंक ग्राउंड के लिए, स्टेट बैंक जिम्नेजियम के लिए, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के लिए, वो बहुत लाजवाब है। कराची शहर को बहुत बड़ा तोहफा दिया। स्टेट बैंक के तवस्सुस से एक शानदार किस्म का, शाहकार किस्म का नाज़िमाबाद के अंदर ये स्टेडियम तामीर किया है, जहां पर स्कूल के बच्चों के लिए, कॉलेज के बच्चों के लिए, यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए वाहिद ग्राउंड है। और इसमें स्टेट बैंक के मशहूर हैं कि सिर्फ 500 रुपये फीस ली जाती है, वरना ग्राउंड की फीस 15,000, 20,000, 25,000 तक होती है। लेकिन ये ज़हीरुल हसन साहब का बहुत बड़ा काम है। थैंक यू वेरी मच ज़हीरुल हसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जबकि इस जानिब आ जाता हूँ तो ये वो एक्सपर्ट है कि जिन्होंने जब इंडिया ने पहला मैच खेला था तो इन्होंने कहा था कि इंडिया सेमीफाइनल में नहीं पहुंचेगा, और इन्होंने कहा था कि ये जो है आप मेरी बात लिख लें, न्यूजीलैंड और पाकिस्तान इस ग्रुप से सेमीफाइनल में पहुंचेंगे। जब हम शक-व-शुबात में मुब्तला थे कि अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड का मैच होगा, जब भी ये फर्म थे कि न्यूजीलैंड टीम खासी तगड़ी है और वो जीतने में कामयाब हो जाएंगे। इंटरनेशनल एथलीट है, कराची यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर फिजिकल एजुकेशन है, जबकि टॉप फ्रेंचाइज कोयटा ग्लैडिएटर्स जो मेरी टीम है, हम सब की पसंदीदा टीम है, उसके स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग
कोच हैं राशिद कुरैशी साहब। थैंक यू वेरी मच राशिद भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नसीम भाई बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आज राशिद भाई आपको मौका देते हैं, आपने तो पहले मैच के बाद ही ये कैसे आपके जहन में आया, देख रहे हैं मोहन सिंह और बहुत सारी चीजें हैं जी। बहुत शुक्रिया नसीम भाई। अगर आपको पहला मैच हमने जब देखा था उसमें एक चीज मैंने देखी थी, मैंने इंडिया की बॉलिंग स्ट्रेंथ को उस तरह नहीं देखा जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। एक तो उनका पेसर्स का एरिया बहुत माइनस था। दूसरा, बुमराह के अलावा कोई ऐसा बॉलर नहीं था जो कि सिचुएशन को चेंज कर दे और मतलब स्पेशलिस्ट हो T20 का। अश्विन हो और चक्रवर्ती को खिला रहे थे वो। बिल्कुल, लेकिन उस मैच से वो आउट उनका कलर वो दे वर नॉट इन देयर फुल कलर जो पाकिस्तान के खिलाफ खेले। और उसके बाद अगर आप याद हो तो मैंने एक और बात भी की थी, जो इंडिया न्यूजीलैंड का मैच हुआ था तो आई वाज एन ओनली पर्सन हु वाज सपोर्टिंग द न्यूजीलैंड, और बाकी तकरीबन सब लोगों ने कहा था कि इंडिया। तो और वो वही हुआ कि फिर क्योंकि एक जो बॉडी लैंग्वेज, एक जो एनर्जी है, एक जो स्पार्क है, वो मुझे 3 टीमों में नजर आ रहा था। और एक सबसे पहले पाकिस्तान, फिर इंग्लैंड और फिर आप ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका में नो डाउट था। लेकिन बहरहाल इंग्लैंड और पाकिस्तान तो बहुत क्लियर थे। जिस तरह से उन्होंने स्टार्ट लिया था, जो उनका बॉडी लैंग्वेज था, वो चीजें वो बड़ा मजा कर रही थी। मगर इंडिया ने जो पहले मैच में पाकिस्तान के खिलाफ हार हुई थी, उस पर ज़हनी दबाव भी था जी। और उस दबाव के पेश नजर मैंने एक और प्रेडिक्ट किया, आपने वजह पूछी, मैंने कहा था कि ये इस दबाव से निकल नहीं पाएंगे जो 10 विकेट्स का जो इनको धचका लगा है, और इसका असर अब न्यूजीलैंड के मैच में होगा। और वो हुआ। और अभी भी आज जैसे हम बात कर रहे हैं मैचेस की, तो अफगानिस्तान के लिए भी वही चीज है जो मैंने उस वक्त भी सबकी राय ये थी कि जी अफगानिस्तान न्यूजीलैंड को हरा देगा। और मैं इस पर फर्म रहा था, और उसकी वजह यही कही थी कि देखिए जो इन्होंने हरकत कर ली, मतलब जैसे क्रिकेट खेल ली इंडिया के साथ, उसके असर से अभी नहीं निकल पाएंगे। और वो नहीं निकल सके राशिद भाई, एंड तक नहीं निकल सके। लेकिन एक कॉलर आ गए और इनसे मैं भी नहीं निकल पाऊंगा। जी अस्सलाम वालेकुम। नसीम भाई क्या हाल है? वालेकुम सलाम जनाब, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? इब्राहिम बात कर रहा हूँ कराची से। माशाल्लाह से आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है। बहुत शुक्रिया आपका राहिल साहब, हमारी टीम भी तो बहुत जबरदस्त जा रही है, तो ऑटोमेटिकली प्रोग्राम में भी एनर्जी आ गई है। जिस तरह से टॉप 12 टीम में नंबर 1 पे आई हुई है। इब्राहिम साहब, हमारे ग्रुप में टॉप कर लिया, अब सेमीफाइनल खेल रहे हैं अपने अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, क्या लग रहा है आपको? लेकिन नसीम भाई एक बात का बड़ा अफसोस है कि मौका करने वाले अब घर जा रहे हैं। हाँ, मौका वाले घर जा रहे हैं। अब ये तो गेम का हिस्सा है यार, कभी हम भी पहले चले गए थे, कभी वो पहले चले गए थे। लेकिन इंडिया अगर होता है इवेंट के अंदर तो हमारा भी इंटरेस्ट होता है। जहां 1.25 अरब आबादी का इंटरेस्ट खत्म हुआ, क्योंकि वैसे ही ये तो बातें वो भी करते हैं, हम भी करते हैं, फाइनल में भी आते हैं तो फाइनल में भी हराते हैं हम, ये वो। लेकिन इंडिया होता है तो इंटरेस्ट तो होता है, ये तो मानेंगे आप इब्राहिम साहब? जी ये तो नहीं भी होता तो मैं कह रहा हूँ तब भी इंटरेस्ट होता। और लेकिन सवाल मेरा ये नसीम भाई कि अब पैकिंग हो रही होगी या प्रैक्टिस हो रही होगी? ये कल जडेजा से सवाल किया था सहाफी ने, जब इनका मैच खत्म हुआ तो जडेजा से पूछा कि अगर अफगानिस्तान ने नहीं हराया न्यूजीलैंड को तो क्या होगा? उन्होंने कहा फिर बैक पैक करेंगे और क्या होगा, दूसरी तो कोई बात ही नहीं है इसके अलावा, और ऑप्शन दिखाई नहीं देता। इब्राहिम साहब जी सही कह रहे हैं। चलें, मुबारक हो आपको इंशाल्लाह। इब्राहिम साहब बहुत बहुत मुबारक हो, पूरी कौम को मुबारक हो। हमारा वर्ल्ड कप, और हम सब हमारी पूरी टीम की जानिब से, हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम की जानिब से, हमारी मेट्रो 1 न्यूज़ की इंतजामिया की जानिब से पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारकबाद। हम बड़ी शानदार किस्म की क्रिकेट खेले। मैं बता रहा हूँ कि जब से तारीख में देखा है मैंने ऐसा वर्ल्ड कप खेलते हुए पाकिस्तान को नहीं देखा। क्या ख्याल है सईद भाई? बहुत ही ज़बरदस्त इस वक्त तो पाकिस्तान टीम जो खेल रही है, तो वर्ल्ड रिकॉर्ड की तरफ अब बाबर आजम पे और रिजवान पे क्रेडिट जाता है, और रमीज़ राजा पे क्रेडिट जाता है, जो इतनी कम टाइम पे ऐसी टीम बनाई कि कहीं लीकेज नज़र ही नहीं आ रही। हाँ, अभी आप बात क्रिकेट बोर्ड में जाने वाले हैं। नहीं, मैं देखिए, आप क्रेडिट जब तक नहीं देंगे किसी को तो मजा नहीं आएगा, फिर आप यहाँ बैठने का मजा नहीं। थोड़ी छेड़छाड़ भी ना हो, और जीतने के बाद तो मजा क्या है? अब मैं दूसरी तरफ आया हूँ। आप यकीन करें कि मैं शुक्र जितना अदा करूँ अल्लाह का कि नेशनल बैंक का मुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं। नेशनल बैंक की जॉब की वजह से मुझे सच बोलने का मजा आता है कि लाइफ आपकी राय बहुत जबरदस्त होती है, और आप स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं। सईद भाई एक बात कहना चाहता हूँ, आज मुझे इंडिया बाहर हुई तो यकीन करें कि मुझे अफसोस हुआ जी। ये हम सब कह रहे हैं। अफसोस क्यों हुआ? ये इस नजर से अफसोस नहीं हुआ
کہ دیکھیں جب تک پاکستان کے ساتھ اس کا میچ چل رہا تھا نا تو اس وقت میں کرکٹنگ بات کر رہا تھا، کرکٹنگ بات. انہوں نے تو راشد بھائی نے تو تکا مارا تھا. میں کرکٹر ہوں، مجھے انڈیا کی کلاس کا پتا تھا، مجھے انڈیا کی کلاس کا نہیں وہ تو تکا تھا شروع میں. نہیں تو 2 میچ کے بعد یہ تو کریڈٹ جاتا ہے راشد پہ کہ راشد نے 2 میچ جب وہ انڈیا ہاری تھی دوسرے میچ میں اس نے کہہ دیا تھا کہ سیمی فائنل نہیں کھیلے گی. مگر ہم تو انڈیا کو دوسری نظریے سے دیکھ رہے تھے نا، انڈیا کی جو خدمات ہیں پوری دنیا میں. مگر آج مجھے افسوس اس وجہ سے ہوا ہے کہ انڈیا جو نہیں پہنچی، سب کانٹیننٹل سے 2 ٹیموں کو تو آنا چاہیے تھا، گوری آ گئے، گورے 3 آ گئے. دیکھیں آپ اگر ہمارے یہاں سے بھی 2 دل سے بولیں آپ اندر گورے تو برداشت کر لیں گے. میں گوروں کو اس لیے نہیں، مجھے ہمارے یہاں سے 2 ٹیمیں آنی چاہیے تھی، انڈیا پاکستان. دیکھیں پاکستان کی ٹیم ایکسٹرا آرڈنری کھیل رہی ہے. آپ نے بہت اچھے الفاظ یوز کیا کہ میں نے بھی زندگی میں پہلی بار دیکھا ہے کہ اتنی زبردست پرفارمنس پاکستان کی ٹیم دے رہی ہو. جی مگر انڈیا اب انٹرنیشنل لیول پہ جا کے سوچتے ہیں تو انڈیا، میں آپ کو آنیسٹ بتاؤں ایک اور چیز نسیم، یہ میرے ساتھ گزرا ہے. ابھی بھی امریکہ اور اندر کی طرف جا کے آپ پوچھے تو پاکستان کو کوئی نہیں جانتا. وہ صحیح بات نہیں کہتے ہیں، ایون ساؤتھ افریقہ میں وہ انڈیا نہیں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو پرانے میرے ساتھ ہوا ہے. میں امریکہ سے پاکستان انگلینڈ جا رہا تھا کھیلنے کے لیے، میرے ساتھ جو بندہ بیٹھا تھا وہ مجھے پہچان نہیں رہا تھا. وہ جہانگیر خان کی وجہ سے پہچانا کہ جہانگیر خان پاکستانی ہے، وہ تم اس کنٹری سے ہو، نہیں تو وہ یہی کہہ رہا تھا انڈین. تو انڈیا سے ہمارے تعلقات تو ہیں، ہمارے آبا و اجداد کی تعلق وہاں رہتے ہیں، یہاں رہتے ہیں، یہاں سے کئی سارے مگر یہ بات وہاں چلے گئے. راشد کی ایک بات بڑی زبردست ہوئی اور مجھے ایسا لگتا ہے جیسے آج کرویٹر کا مار دیا گیا، کرویٹر کو مار دیا گیا. نہیں مارا نہیں ہے، اچھا سوری، یا وہ دھچکے سے مر گیا ہو سکتا ہے. نہیں لیکن وہ رات کو ہی، اچھا سن تو لیں، آگے بات سن لیں. ہو سکتا ہے اس کا کوئی بھی مسئلہ ہو. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جتنا ہائی لائٹ میں نے کیا ہے اس میچ کو، میں بھی صبح نہ اٹھوں، اس لیے افغانستان کے میچ کو جتنا میں نے ہائی لائٹ کیا، جتنا میں بولا ہوں کہ یہ فکسنگ ہے اور کہیں بھی زیادہ جتنے بھی سپر سٹار بیٹھے تھے، ایسا یہ تو مذاق کر رہا ہوں میں. مگر یہ ہے کہ اصغر اگر پاکستان سے میچ ہارتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم پوری رات سوئے نہیں، ہمیں اتنا ہار کا افسوس تھا اور پاکستان سے ہار کی وجہ سے میں جو ہے وہ ریٹائرمنٹ کا اعلان کر رہا ہوں. جب وہ انڈیا سے میچ ہارتے ہیں تو وہ ہنستے ہوئے دکھائی دیتے. کچھ ایسی پکچرز بھی آئی تھی کہ کہاں پہ سیلیبریٹ کر رہے تھے، کوئی جشن منا رہے تھے، کوئی افغانستان کی ٹیم کے کھلاڑی. یہ سوشل میڈیا پہ تھی. میں نے کیونکہ اس لیے میں بات کر رہا ہوں کہ وہ کہاں پہ تھے، پرانی تھی. اگر نسیم آپ نے فنیشنگ دیکھی ہے اپنے افغانستان کی اور نیوزی لینڈ کی، آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ دونوں ٹیموں کے پلیئر آپس میں مل رہے ہیں اور کوئی ان کے فیس ریڈنگ نہیں ہے، سیمے میں دونوں کے دونوں. آپ اٹھا کے دیکھ لیں. یا اگر میں غلط کیوں ڈرانے والی باتیں کر رہے ہیں؟ خالد بھائی میں آپ کے پاس آ رہا ہوں. یہ تو پروگرام خراب ہو گیا نا خالد بھائی، ان کا پروگرام خراب ہو گیا. آپ تو ہم سب کو یہ پروگرام بنا ہوا تھا. یہ انڈیا دیکھیں وہ الگ چیز ہے کہ اس کی کون سی لائن ہے، کیسی لائن ہے. مگر مجھے یہ پتا ہے اس نے کہ کرکٹ کا سرکل میں. لیکن سعید بھائی اگر دیکھیں اتنا تو آپ بھی کرکٹ میں جانتے ہیں کہ اگر ہارنا ہوتا تو پھر تو نیوزی لینڈ 125 بھی نہیں کرتا. دیکھیں 125 رن 11 گیندوں قبل کر کے جا رہے ہیں وہ. 125 ہاں دیکھیں نا، آپ کو یہ پتا ہے کہ اگر نہیں جیتنا تو 125 میں کیا 70 میں بھی نہیں. وہ تو مسئلہ ختم ہو گیا تھا. وہ جو ایشو اتنا ہو گیا تھا اس کے پیچھے وہ تو اب ختم ہو گیا تھا. یہ تو میرا بھی دماغ کام کر رہا تھا کہ اب ذرا وہ ہو گیا جو بھی ہونا تھا. دیکھیں ان کا آگے چلتے ہیں ہم لوگ نا. پریزیڈنٹ کو ہٹا دیا، ان کے پریزیڈنٹ کو ہٹا دیا اور کتنے کے مسئلے ہوئے آپ کو پتا ہے. پوری دنیا میں مسئلے ہوئے، پتا چل رہا ہے کیا پتا ہوا تو تھا. بادل آئے ہوئے تھے، بارش ہوئی نہیں، وہ الگ چیز ہے. لیکن چلیں ان کی بات تھی. خالد ضیاء صاحب، ویل پلیڈ پاکستان زندہ باد. جو بابر اعظم کی قیادت میں ہمارے تمام شائنوں کی جو پرواز رہی ہے، آؤٹ سٹینڈنگ. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ ہم فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان ٹیم الحمدللہ اتنی کنسسٹنٹ پرفارم کر رہی ہے. ابھی ذرا سے ان کی بات میں بڑھاؤں آگے بھائی آزاد صاحب کی. دیکھیں دنیا کے اصول اگر دیکھیں اچھائی اور برائی، اگر ہم کسی کا اچھا کریں گے نا تو وہ پلٹ کر ہمارے طرف آنی اچھائی نا. اس لیے برائی بھی ہے. تو ایسے موقع پہ کہا جاتا ہے نا کہ صدیوں سے فلسفیوں کی چنا چنی رہی، صدیوں سے فلسفیوں کی چنا چنی رہی، خدا کا جو نظام تھا وہی کا وہی رہا. وہی کا وہی رہا. انڈیا نے ہمیشہ ہمارے خلاف کیا.
ہاں سر یہ تو بات ہے انگلینڈ کو بھگایا 2019 کا ورلڈ کپ جس میں آپ کو یاد ہوگا بین اسٹوکس نے کہا تھا کہ کوہلی دھونی سے ایسا لگا کہ وہ جیتنا نہیں چاہ رہے. یہ بہت بڑی بات ایسا تھی. کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ برا کرے اس سے اچھا ہو جائے؟ پاسبل ہے. اللہ کا نظام تو یہ نا, خدا کا جو نظام تھا وہی کا وہی رہا, وہ تو صحیح رہے گا ہمیشہ نظام اس کا. اور پاکستان ٹیم ڈے ون سے آزاد بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ جو ٹیم جو ڈریسنگ روم کا جو ماحول ہے وہ تو دیکھ کے لگ بھی رہا ہے نا. آج دیکھیں فوراً جو آؤٹ ہوا تو سکر مشتاق صاحب بھاگ کے گراؤنڈ گئے ہیں. یہ بہت پہلی بار ایسا ہوا. نسیم نے بھی بات کی اور میں بھی میں نے پاکستان ٹیم کی ایسی پرفارمنس اور ایسی ٹیم کا جیل ہونا میں نے نہیں دیکھا. صحیح بات ہے. نہیں دیکھا. لیکن خالد بھائی یہ جو پاکستان کو شاندار فتح حاصل ہوئی ہے, جس انداز سے ہم کھیلیں, لیکن کہیں نہ کہیں کوئی ایسی چیز جو آپ مس کر رہے ہو, ایلیمنٹ ایسا کہ جس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں ون ڈاؤن پہ جو فخر زمان کھیلنے آ رہے ہیں ان کا تھوڑا سا ابھی بھی وہ فارم میں نہیں آ رہے, مگر اوور آل جو ہے ٹیم اتنی جیل ہے, لگ اس طرح سے رہا کہ چلو تم نہیں کھیلو میں کھیل لیتا ہوں. آج شعیب ملک جو کھیلنے آئے انہوں نے تو ایک تباہی نہیں کھیل دیا کہ ماشاء اللہ سے 18 گیندوں پہ 54 بنانا اور اس طرح کھیلا انہوں نے. شروع میں تو ہماری ٹیم بہت سلو کھیلتی تھی اور مگر انہوں نے آ کر ماشاء اللہ ون ہینڈیڈ سنگل ہینڈلی گیم کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. اور اچھی بات یہ کہ 5 میچز میں 3 میچز ہم نے ڈیفینڈ کیے ہیں, 3 کو چیز کیا اور 2 کو ڈیفینڈ کیا ہے. بالکل. تو اس کا مطلب یہ سیمی فائنل کوئی بھی پوزیشن ہو, چاہے ہم ٹاس جیت کے بیٹنگ کریں یا بالنگ کریں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں بنے گا. نہیں, پاکستان نے دونوں چیز, جو اچھی بات کی خالد ضیاء بھائی نے کہ پاکستان نے دونوں آپشن, ظہیر بھائی چیک کر لیے. کالر ہے, میں یہی سوال آپ سے کروں گا, ذرا کالر سے بات کر کے آتا ہوں. السلام علیکم جناب, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں عرفان محمود بات کر رہا ہوں سرجانی ٹاؤن سے. عرفان محمود صاحب سرجانی ٹاؤن سے. عرفان محمود صاحب, ورلڈ کپ اور ہم سب, کیا کہنا چاہیں گے عرفان صاحب؟ سر جی میں یہ کہنا چاہوں گا جو ہماری پاکستانی ٹیم ہے بہت بہترین کھیل رہی ہے, بہت اچھا کھیل رہی ہے. ویری گڈ, بہت اچھا کھیل رہی ہے, واقعی اس میں شبہ نہیں ہے. جی کوئی مشورہ آپ دینا چاہیں گے؟ مشورہ دینا چاہوں گا کہ ہماری پوری پاکستانی ٹیم کو چاہیے کہ پاکستان کے لیے دعا کرے اور ورلڈ کپ جیت کے لائیں. انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی, پورے 23 کروڑ عوام کی دعائیں قبول ہوں گی اور پاکستان ورلڈ کپ جیت کے آئے گا. عرفان محمود صاحب تھینک یو ویری مچ. سیلیبریٹ کریں, یہ پلیٹ فارم میٹرو ون نیوز نے آپ ہی لوگوں کو پرووائڈ کیا ہوا ہے, آئیں اور جم کے دل کی بات کریں, سارا موقع ہے آپ کو یہاں پر. ظہیر الحسن صاحب, جو ابھی خالد بھائی نے بات کی تھی, بڑی امپورٹنٹ بات کی تھی, ذرا اس کا تھوڑا خلاصہ کریں. تھوڑا سا ریپیٹ کر دیں گے اپنی بات. میں بھی بھول گیا تھا, اس لیے میں نے کہا شاید آپ کو یاد ہو. میچز میں 2 کو ہم نے جو ہے ڈیفینڈ کیا, 3 چیز کی نا ہم نے. جی دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی اس وقت جو پوزیشن ہے ٹیم کی, چاہے پاکستان فرسٹ بیٹنگ کرے یا سیکنڈ بیٹنگ کرے, میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ آؤٹ کلاس کرے گا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جہاں پر ہمارے بابر اعظم اور رضوان جو فارم میں تھے, شعیب ملک اور حفیظ فارم کے اندر آ گئے, جن سے ہمیں امید تھی. اور شعیب ملک نے آج جو اننگ کھیلی ہے ویری گڈ, بس وہ ختم ہے. اس کے بعد اب کچھ بھی ہو, چاہے فرسٹ ہو یا سیکنڈ ہو, انشاءاللہ تعالی اچھا پرفارم کریں گے پاکستان ہم لوگ. اور میرا اپنا خیال ہے کہ آپ بالکل, آپ دونوں نے ٹھیک یہ بات کہی, سعید بھائی نے بھی اور نسیم بھائی نے بھی, کہ میں نے پاکستان ٹیم کی اتنی اچھی پرفارمنس اپنی لائف میں کبھی بھی نہیں دیکھی. بالکل واقعی نہیں دیکھی ظہیر بھائی, ایسی پرفارمنس دیکھنے کو نہیں ملی. اور یہ کتنا بہتر تھا کہ ہم نے اپنے وننگ کمبینیشن کو بالکل نہیں چھیڑا. یہ بالکل, کل میں نے جب آپ نے مجھ سے پوچھا تھا تو میں نے کہا تھا کہ بالکل کنٹینیو کرنا چاہیے اور اس کو نہیں چھیڑنا چاہیے, کیونکہ دیکھیں آپ جا رہے ہیں ہم سیمی فائنل کھیلنے کے لیے, اور ایک ہم لائٹ ٹیم کے سامنے اپنے ایک مین پلیئر کو ڈراپ کر کے ایک دوسرے کو کھلائیں, ہو سکتا ہے کہ اس کا کانفیڈنس خراب ہو جاتا, ٹھیک ہے, تو جس سے فرق آ سکتا تھا. مگر اب یہ سب کو ذہنی طور پہ پتا ہے کہ ٹیم نے کون سی ٹیم نے کھیلنا ہے اور کس کے خلاف کھیلنا ہے. تو میرا خیال ہے کہ سارے کے سارے ہمارے پلیئر جو ہے اب موٹیویٹ ہوئے ہیں اور کسی کو ریسٹ کی ضرورت نہیں تھی, اور جوش و جذبہ ہے. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ پاکستان فائنل کے لیے کوالیفائی کرے گا انشاءاللہ. سعید بھائی, وننگ کمبینیشن نہ چھیڑنا کتنا بڑا ڈیسیشن تھا, بہتر تھا. لوگ بات کر رہے تھے فخر زمان کو ہٹا دیں, لیکن ٹیکنیکلی ویسے ہی میں آپ سے ایک چیز جاننا چاہتا ہوں ایز اے پلیئر, ہمارے پاس لیفٹ ہینڈ بیٹسمین درمیان میں فخر کے علاوہ ہے ہی نہیں. اب جا کے ہمیں عماد 8ویں نمبر پہ ملتے ہیں, کہیں بھی کوئی آف اسپنر کوئی مل جائے ہمیں, کوئی اس طریقے کا کوئی لیفٹ آرم اسپنر آ جاتا ہے جو پھنسا کے رکھا ہو, اس کو لیفٹ ہینڈ بیٹسمین کو کھیلنے میں آسانی ہوتی ہے. پھر رائٹ اور لیفٹ کمبینیشن بالر کے لیے بھی لائن لینتھ ڈیولپ رکھنے میں پرابلم کا سبب تو بنتا ہے. دیکھیں, یہ ایک تو میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, فخر کو آپ اپنے دماغ میں یہ رکھیں T20 پلیئر. یس, ٹھیک ہے, T20 پلیئر کی اپنی ایک الگ کلاس ہوتی ہے,
اور پہلی چیز تو یہ کہ کہیں بھی پوری دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ پورے کے پورے 6 اگر بیٹسمین کھیل رہے ہیں وہ پرفارمنس دیتے ہیں. مگر مجھے یہ یقین اچھا لیفٹ ہینڈ یا رائٹ ہینڈ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. T20 میں T20 میں تو پاور ہٹنگ ہے. پاور ہٹنگ میں آپ اٹھا کے دیکھیں پاور ہٹنگ میں شعیب ملک کیسا کھیل کے گیا, آصف کیسا کھیل کے گیا, اسی طرح یہ پاور ہٹر ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ابھی کمبینیشن یہ انہوں نے نہیں توڑا. اچھا ہم لوگ تو باتیں کر رہے ہیں, کنٹینیو باتیں کر رہے ہیں کہ یوں کرنا چاہیے, یوں کرنا چاہیے, یوں کرنا چاہیے. ہم سے زیادہ بیٹر جج تو وہاں بیٹھے ہیں, بڑے بڑے سپر اسٹار بیٹھے ہیں. یہ ٹیم کو جو جیل کیا ہوا ہے نا, جیل کیا ہوا, اس کی وجہ سے وہ یہ باہر والا. آج میں نے ایک اور چیز دیکھی, میچ ختم ہوا تو ہم سب پہ سب سے زیادہ جو جسے کہتے ہیں ہارٹ فیلنگز والا, جس کے جو ہم پاکستان میں سب سے زیادہ ہم بولتے ہیں زیادتی ہوئی ہے, اس کو چانس دینا چاہیے, وہ ہے سرفراز. مگر آج وہ جتنا خوش نظر آیا ہے اس سے مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ڈریسنگ روم کا ماحول بہت زبردست ہے. ڈریسنگ روم کا اور بابر اعظم جس طرح سے کھیل رہا ہے, میرے خیال میں انشاءاللہ سیمی فائنل میں رن کرے گا. اس لیے اس کی ہٹ ہے نا بیچ میں نہیں جا رہی, ایسا بیٹ ہوتا ہے کبھی بڑا وہ ایسا شیٹ اینکر بنا ہے پاکستان کیسے نسیم فارم آتی کیسے, پلیئر کی فارم کیسے آتی ہے. وہ کچھ بھی کرتا رہے, اس کو کپتان نے اور کوچ اس کو یہ کہہ دے تم کھیلو گے. یہ ہے ٹیم کا ماحول. آپ دیکھیں اگر وہ پریشر میں نہیں ہے اس کے ساتھ, اب شعیب ملک ہے, اپنے آصف ہے, حفیظ ہے. حفیظ کیا فارم میں آیا ہے جب اس نے جتنے بھی 30-35 رن کیے آؤٹ کلاس. ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جب کپتان پرفارم کرتا ہے تو ٹیم میں ریسپیکٹ بھی علیحدہ ہوتی ہے اس کی. تو میں تو کہتا ہوں کہ اب بابر اعظم, میں دعا کرتا ہوں بابر اعظم کے لیے کہ پروردگار اس جیسا تو پاکستان میں پلیئر ہی نہیں آیا. ایک اور اچھی چیز آپ کو بتاؤں, ابھی ایک کھلاڑی ویمنز کھلاڑی زخمی ہو گئی تھی ڈیورنگ کیمپ, تو اس کی ابتدائی ٹریٹمنٹ پاکستان کرکٹ بورڈ نے کرائی, لیکن پھر الٹیاں لگ گئی تھی اور پرابلم میں آ گئی تھی. تو بابر اعظم کے والد نے پیشکش کی تھی کہ اس کا جو بھی علاج ہوگا وہ بابر اعظم کریں گے. بالکل ایسے. تو جب آپ اپروچ یہ رکھیں گے تو لازمی طور پہ اللہ کی مدد آٹومیٹیکلی ہوتی ہے. بالکل ایسی ہے. اور نسیم بھائی بابر اعظم میں بتاؤں آپ, اگر سوچنا پی سی بی کو سوچنا چاہیے, میں یہ نہیں کہہ رہا, پی سی بی کو سوچنا چاہیے کہ بابر اعظم جیسا پلیئر T20 میں اتنا پرفارم کر رہا ہے, تو ہمیں ایک فارمیٹ ایسا بنانا چاہیے کہ بھائی اچھے پلیئر, اسی یہ ڈومیسٹک کرکٹ کا پاکستان ٹیم کا ٹیسٹ کرکٹ پروڈکٹ ہے, اور ایسے ہی پلیئر لانے چاہیے. بالکل سعید بھائی کا پوائنٹ بہت اچھا ہے. کالر آ گئی جی, السلام علیکم. جناب ورلڈ کپ اور ہم سب, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ شیر خان نیازی بات کر رہا ہوں لیاری سے. شیر خان نیازی صاحب, شیروں کی طرح کھیل رہی ہے پاکستان کرکٹ ٹیم, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں ایک تو آپ کو مبارکباد دینا چاہوں گا پاکستان کی جیت پہ, پوری قوم کو مبارکباد. جی نیازی صاحب اپنے ٹیلی ویژن کی آواز بند کر لیں بس, آپ کی بہت مہربانی. آپ کی لائن ڈراپ ہو گئی ہے شیر خان نیازی صاحب. تمام کالر سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جب آپ پروگرام کا حصہ بنے تو پھر اپنے ٹیلی ویژن کی آواز کم کر لیں. راشد بابا, سیمی فائنل میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ تو بابا کر کے بات کریں گے, آپ تو اتنی بڑی پریڈکٹ کرتے, لیکن یہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہیڈ لائن بریک ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ورلڈ کپ اور ہم سب بہت خوش.